बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। साल 2021 की सबसे बड़ी खबर सहाफ़ी जमाल खाशोगी के कत्ल के हवाले से CIA की खुफिया रिपोर्ट जो बाइडन मंजर आम पर ले आए हैं। अमरीकी कांग्रेस में ये रिपोर्ट पेश कर दी गई है। इस रिपोर्ट में खाशोगी के कत्ल का जिम्मेदार मोहम्मद बिन सलमान सऊदी अरब के वली अहद को करार दिया गया है, लेकिन अमरीका ने जो इस रिपोर्ट के बाद कुछ इकदामात का ऐलान किया है, कुछ सैंक्शंस का, कुछ बैन का, पाबंदियों का ऐलान किया है, उससे वाज़ेह तौर पर नज़र आता है कि मोहम्मद बिन सलमान सऊदी वली अहद, जिनको अमरीका ने इस कत्ल का जिम्मेदार करार दिया है इस रिपोर्ट में, उनको बख्श दिया गया है, उनको एग्जोनरेट किया गया है इस सारे मामले में अमरीका की जानिब से। इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा कि एग्जैक्टली वो कौन से अवामिल हैं जो ये साबित करते हैं कि अमरीका ने मोहम्मद बिन सलमान को बख्श दिया है। साथ ही मोहम्मद बिन सलमान के हवाले से जो नर्म रवैया इख्तियार किया है जो बाइडन ने, उस पर अमरीकी मीडिया में इस वक्त जो बाइडन के ऊपर एक तनकीद का सिलसिला शुरू हो चुका है। उनको एक कमज़ोर सदर करार दिया जा रहा है जो सऊदी अरब के हवाले से कोई सख्त एक्शन लेने से गुरेज़ा नज़र आता है। साथ ही अमरीकी मुबस्सिरीन बड़े बड़े दावे कर रहे हैं सऊदी वली अहद के मुस्तकबिल के हवाले से। क्या वो सऊदी फरमारवा बन पाएंगे अपने वालिद के बाद, क्योंकि यूजुअली क्राउन प्रिंस जो है उसने एलिवेट होकर बनना होता है। जब कोई भी बादशाह अगर माजूल हो जाता है, अगर वो उसकी सेहत इजाज़त नहीं देती या उसका इंतकाल हो जाता है, क्या ये मुमकिन हो पाएगा या नहीं। और साथ ही सऊदी अरब के हवाले से जो रद्द अमल सामने आया है वो इंतहाई सख्त है। इस रिपोर्ट के हवाले से सऊदी अरब डट गया है और उसने मुस्तरद कर दिया अमेरिका की इस रिपोर्ट को। गुज़श्ता वीडियो में मैं तफसील के साथ बयान कर चुका हूं, आप उसका तर्जुमा देख सकते हैं कि ये रिपोर्ट मेरे सामने मेरे पास मौजूद है। ये इस रिपोर्ट की एक कॉपी है, असेसिंग दी सऊदी गवर्नमेंट्स रोल इन किलिंग ऑफ जमाल खाशोगी। जो लोग इस सारे मामले को समझना चाहते हैं उसके लिए ये बहुत ज़रूरी है कि एग्जैक्टली किन अल्फाज में इस रिपोर्ट में मोहम्मद बिन सलमान को इस वाक़े का, इस कत्ल का ज़िम्मेदार करार दिया गया है। अगर आप इस रिपोर्ट का तर्जुमा देख लेंगे, वो मैं पिन कर दूंगा कमेंट्स बॉक्स में, आप जाकर उस वीडियो में देख सकते हैं। क्योंकि इस सारे मामले को और फ्यूचर में मुस्तकबिल में सऊदी अरब और अमेरिका के ताल्लुकात कैसे होंगे, इसको समझने के लिए इस रिपोर्ट का जो है वो, अगर आपको एग्जैक्ट वर्बैटम इसका तर्जुमा, इसके एग्जैक्ट टेक्स्ट इसमें क्या लिखा गया है वो मालूम हो तो उसके लिए आसानी हो जाएगी। पहले तो मैं आपको बता देता हूं कि अमेरिका ने इस रिपोर्ट के हवाले से जो बाइडन ने अपनी इलेक्शन कैंपेन में वादा किया था कि वो इसको पब्लिक करेंगे। नवंबर के महीने में, याद होगा कि जिस वक्त जो बाइडन जो है वो प्रेसिडेंट इलेक्ट थे, मैंने इसके हवाले से वीडियोस करना शुरू की थी कि सऊदी अरब जो है वो बड़ी मुश्किल में पड़ सकता है और ख़ास तौर पर मोहम्मद बिन सलमान, उनकी मुश्किलात में इजाफा हो सकता है। चीज़ें तकरीबन लगभग वैसे ही हुई हैं, लेकिन इस रिपोर्ट के पब्लिक करने से पहले जो बाइडन ने शाह सलमान के साथ टेलीफोन पर गुफ्तगू की, उसका जाहिर है कि एग्जैक्ट किन अल्फाज में क्या क्या बातें हुई वो जो है वो जाहिर है कि वो तो जो बाइडन और शाह सलमान के दरमियान होने वाली गुफ्तगू, अलबत्ता इसमें जो बयान जारी किए गए हैं वो बयान आप ऑलरेडी देख चुके हैं, मैं नहीं उसकी डिटेल में जाऊंगा। एंटनी ब्लिंकन जो कि अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा हैं, उन्होंने, और फिर जो उनके जो US ट्रेजरी है, जो उनकी ख़जाना का महकमा है, उसने कुछ पाबंदियों का ऐलान किया है इस रिपोर्ट की रोशनी में। वो पाबंदियाँ तकरीबन 76 सऊदी नेशनल्स हैं जिनके ऊपर सैंक्शंस लगाई गई हैं, उनके ऊपर पाबंदियां लगाई गई हैं। उसमें वीज़ा, उनके ट्रैवल यूनाइटेड स्टेट्स, उसके ऊपर पाबंदी लगाई है। उनके साथ किसी भी अमरीकी शहरी को डील करने से रोका गया है कि आप उनके साथ जो है वो बिज़नेस ना करें, किसी किस्म का जो है उनके साथ ताल्लुक़ ना रखें, इसके हवाले से तंबीह की गई है। लेकिन जिस शख्स को, यानी कि मोहम्मद बिन सलमान को इस तमाम वाक़े का मोरद इल्ज़ाम ठहराया गया है, जिसमें यह कहा गया है कि यह मुमकिन नहीं कि मोहम्मद बिन सलमान की इजाज़त के बग़ैर, मोहम्मद बिन सलमान के अप्रूवल और मर्ज़ी के बग़ैर ये मुमकिन हुआ हो कि इस्तांबुल में सऊदी अरब के कौंसलेट में जमाल खाशोगी को बुलाया गया, उसको तशद्दुद करके मारा गया और फिर उसके टुकड़े टुकड़े कर दिए गए। ये मुमकिन नहीं है कि सऊदी अरब की कोई टीम इस सारे मामले को मोहम्मद बिन सलमान के अप्रूवल और मर्ज़ी के बगैर कर ले। लेकिन इंटरेस्टिंगली इस रिपोर्ट के आने के बाद कोई भी पाबंदियों का इतलाक़ मोहम्मद बिन सलमान पर नहीं किया गया और यहाँ से एक नई डिबेट स्टार्ट हुई है। अगरचे इस वक्त अभी आप देखेंगे तो मीडिया इसको दो एंगल से कवर कर रहा है। एक वो जो सऊदी अरब की साइड लेते हुए इसके हवाले से रिपोर्टिंग कर रहे हैं, एक वो जो गम गुस्सा है जिनमें जो जमाल खाशोगी के दोस्त रहे हैं, कॉलीग्स रहे हैं, या फिर सहाफ़ी होने के नाते उनके साथ इजहार हमदर्दी रखते हैं, वो जो है वो मोहम्मद बिन सलमान के हवाले से
नेगेटिव रिपोर्टिंग कर रहे हैं, लेकिन जो स्टेटमेंट ऑफ फैक्ट्स है वो ये है कि मोहम्मद बिन सलमान को मोरद इल्ज़ाम तो ठहराया है अमेरिका ने, लेकिन उन पर कोई पाबंदियां नहीं लगाई। उसके बावजूद सऊदी अरब की वजारत खारजा का बयान मेरे सामने मौजूद है, इसका मैंने तर्जुमा कर लिया। उनकी जो ऑफिशियल सरकारी न्यूज़ एजेंसी है SPA.gov.sa, यानी कि सऊदी प्रेस एजेंसी .gov.sa, उसके ऊपर यह बयान मौजूद है। इस बयान में क्या कहा गया जी? सऊदी वजारत खारजा ने सऊदी शहरी जमाल खाशोगी के बेईमाना कत्ल के हवाले से अमरीकी कांग्रेस में जमा कराई गई रिपोर्ट देखी है। सऊदी अरब की हुकूमत अपनी लीडरशिप के हवाले से इस मनफी, झूठ पर मबनी और नाकाबिले कबूल रिपोर्ट को यकसर मुस्तरद करती है। रिपोर्ट में गलत बयानी से काम लिया गया और गलत नताइज अखज़ किए गए। सऊदी अरब अपने पहले मौक़िफ़ पर कायम है कि जमाल खाशोगी का कत्ल एक काबिल नफ़रत जुर्म और सऊदी कवानीन और अक़दार के मनाफी है। ये जुर्म करने वालों ने अपने इख्तियारात से तजावुज़ किया। सऊदी हुक्काम ने इन मुजरिमों के ख़िलाफ़ तहकीकात और इन्हें कहफ़रे किरदार तक पहुँचाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। इन मुजरिमों की सऊदी अदालतों ने सज़ाएँ सुनाई और जमाल खाशोगी के ख़ानदान के अफराद ने भी इसका खैर मकदम किया। ये बदकिस्मती है कि इस मन घड़त और झूठी रिपोर्ट को जारी किया गया। हालांकि सऊदी अरब न सिर्फ इस बेईमाना जुर्म की मजम्मत कर चुका है बल्कि सज़ाएं देने के साथ साथ ऐसे इक़दामात किए हैं जिससे मुस्तक़बिल में इस किस्म के किसी भी वाक़े से बचा जा सके। सऊदी अरब ऐसे किसी भी फ़ेल को मुस्तरद करता है जो इसकी क़यादत, खुद मुख्तारी और इसकी अदलिया की आज़ादी पर हर्फ लाए। फिर उसके बाद सऊदी वजारत खारजा ने जो है वो अपने रिलेशनशिप के हवाले से भी बात की अमेरिका के साथ। उसमें उन्होंने कहा कि सऊदी अरब और अमेरिका के दरमियान मजबूत और पायदार शराकत दारी मौजूद है। ये शराकत दारी यानी कि रिलेशनशिप, उनकी पार्टनरशिप बाहमी एहतराम की बुनियाद पर तकरीबन 8 दहाइयों से कायम है। दोनों ममालिक के इदारों ने इस शराकत दारी को मज़ीद मजबूत बनाने के लिए मिलकर काम किया है और हम अमेरिका के साथ अपने ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत और पायदार बनाने के ख़्वाह हैं। अब सवाल ये है कि क्या इस रिपोर्ट के आने के बाद और जिस किस्म के एक्शंस बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन ने लिए हैं उससे क्या ये मुमकिन होगा कि मोहम्मद बिन सलमान उनके लिए कोई मुश्किलात पैदा हों, जो है वो बादशाहत किंग बनने के लिए सऊदी अरेबिया का, क्योंकि यूजुअली अगर उनके इस सारे मामले में कोई बड़ी रुकावट नहीं आती, मोहम्मद बिन सलमान के हवाले से शाह सलमान कोई फ़ैसला नहीं करते या फिर जो उनकी एलिजियंस काउंसिल है, अतात काउंसिल सऊदी अरब की, वो कोई फ़ैसला नहीं करती, तो फिर मोहम्मद बिन सलमान के लिए कोई मसला नहीं होगा। वो बहुत पावरफुल एक ताकतवर शहज़ादे हैं सऊदी अरब के। शहज़ादे के हवाले से अब जो मुख्तलिफ़ अखबारात हैं, जमाल खाशोगी के दोस्त हैं, जानने वाले हैं, वो लिखना शुरू हो गए हैं और जो बाइडन को सख्त तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। और एक ऐसा ही ओपिनियन पीस, एक कॉलम लिखा गया, जमाल खाशोगी के एक दोस्त रहे हैं। न्यूयॉर्क टाइम्स बहुत ही जो है वो इम्पैक्ट रखने वाला अमेरिका का ख़बर रसां इदारा है और उसमें उसके एडिटोरियल पेज के ऊपर बहुत प्रोमिनेंट करके ये कॉलम जो है वो शाया किया गया है निकोलस क्रिस्टोफ का। और निकोलस क्रिस्टोफ जो है उसने इसकी जो हेडिंग है आप सुनेंगे तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि किस तरीके से कहा है कि बाकायदा एग्जोनरेट कर दिया, बख्श दिया है मोहम्मद बिन सलमान को। प्रेसिडेंट बाइडन लेट्स अ सऊदी मर्डरर वॉक, यानी कि सदर बाइडन ने मोहम्मद बिन सलमान को बख्श दिया। अब इसका जो है वो मैंने तर्जुमा किया हुआ है और बहुत ही इंपॉर्टेंट, और ये सिर्फ इस सारी जो क्वागमायर है, ये जो सारा सिचुएशन क्रिएट हुई है, इसको समझने के लिए मेरा ख्याल है कि इस वक्त ये आर्टिकल जो है इससे बेहतर कोई चीज़ मैंने तकरीबन तमाम जो इंटरनेशनल मीडिया है, जो बड़े बड़े इदारे हैं, वो इसके हवाले से क्या लिख रहे हैं, उनको मैंने स्क्रॉल किया, उनको देखा है, उनको पढ़ा है। ये बहुत बेहतर जो है वो सिचुएशन को एक्सप्लेन करता है, इसलिए मैं ये आपके सामने रख रहा हूँ। इसमें जो है वो निकोलस क्रिस्टोफ वो क्या लिखते हैं, आई विल क्विकली गो थ्रू इट। अमरीकी हुकूमत ने खुलेआम सऊदी वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान की शनाख्त एक अमरीकी शहरी के कातिल के तौर पर की, लेकिन फिर जो बाइडन की सांसें उखड़ने लगीं। बजाय इसके कि मोहम्मद बिन सलमान पर पाबंदियां लगाई जाएं, जो बाइडन उन्हें बख्शने के लिए तैयार नजर आते हैं। दुनिया भर के ताकतवर और जालिम आमिरों को अमेरिका का एक कमज़ोर बयान यह है कि बराए मेहरबानी कत्ल मत करें, और अगर आप ऐसा करेंगे तो फिर भी हम आपके साथ ताल्लुकात रखने के लिए तैयार हैं। और फिर सऊदी अरब के लिए क्या पैगाम है? सऊदी अरब के लिए पैगाम है कि अगर बहुत ज़रूरी है कत्ल करना तो ठीक है,
اور محمد بن سلمان کو ہی اپنا بادشاہ بنا لیں۔ پھر آگے وہ لکھتے ہیں کہ یہ سب میرے دوست جمال خاشق جی کے ساتھ دھوکہ ہے، اور خاشق جی اور ہمارے اقدار کے ساتھ بھی، ہماری ویلیوز کے ساتھ بھی۔ لیکن اگر سیاسی عدسے سے دیکھا جائے تو امریکہ نے یہ موقع گنوا دیا ہے، یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ امریکہ نے یہ موقع گنوا دیا ہے کہ سعودی عرب کو باور کرائے کہ اس کا اپنا مفاد اسی میں ہے کہ ایک ایسا ولی عہد تلاش کرے جو قتل نہ کرتا ہو اور صحافیوں کے ٹکڑے ٹکڑے تو بالکل ہی نہ کرتا ہو۔ پھر اس کے بعد انہوں نے اگزامپل دی ہے کہ جو بائیڈن کر کیا سکتے تھے اس رپورٹ کی روشنی میں، جو انہوں نے نہیں کیا۔ پالیسی کے تسلسل کا تقاضا تو یہی تھا کہ محمد بن سلمان پر بھی ویسی ہی پابندیاں لگائی جاتی جیسی جمال خاشق جی کے قتل کے فوری بعد 2018 میں ان معمولی درجے والے افراد پر لگائی گئیں جنہوں نے یہ قتل کیا تھا۔ ان پابندیوں میں اثاثے منجمد کرنا اور سفری پابندی عائد کرنا شامل ہو سکتا تھا۔ یہ پابندیاں صرف محمد بن سلمان ہی نہیں بلکہ ان کے فرنٹ مینوں اور ان کمپنیوں پر بھی لگائی جا سکتی تھی جن کے ذریعے محمد بن سلمان نے پوری دنیا میں مال و دولت اکٹھا کر رکھا ہے۔ آپ کو صرف ایک اگزامپل کے طور پر بتا رہا ہوں کہ سال 2020 کے آخر میں ایک رپورٹ جو کمپائل کی گئی، ابھی کچھ عرصہ پہلے، تقریباً 2 ہفتے پہلے وہ جاری ہوئی ہے، اس کے مطابق محمد بن سلمان نے صرف سال 2020 میں جو مختلف گیمنگ جو آن لائن گیمنگ کی کمپنیز ہیں، امریکہ کی مشہور ٹیک کمپنیز ہیں، ان کے جو شیئرز خریدے ہیں ان کی مالیت $3 ارب سے زائد بنتی ہے۔ تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ امریکہ جو ہے وہ اور اس کے بزنس مین کسی نہ کسی حد تک ان کے فیور میں، ان کے مفاد میں ہے کہ محمد بن سلمان جو کہ ایونچولی بادشاہ بن سکتے ہیں سعودی عرب کے، ان کے ساتھ تعلقات خراب نہ کیے جائیں۔ پھر آگے کرسٹوف کیا لکھتے ہیں، نکولس کرسٹوف، وہ لکھتے ہیں کہ اینیس کالامارڈ جنہوں نے اقوام متحدہ کی آفیشل کے طور پر جمال خاشق جی کے قتل کی تحقیقات کی، انہوں نے مجھے کہا تھا کہ ایک بنیادی اور کلیدی پیغام صرف محمد بن سلمان ہی نہیں بلکہ سعودی حکومت میں موجود دیگر افراد اور ایسے لوگ جو مستقبل میں کسی بھی صحافی کو نقصان پہنچانے کا سوچ سکتے ہیں، انہیں دینا ضروری ہے۔ اور وہ پیغام یہ ہے کہ ایسے بے ایمانہ قتل کی ایک بھاری قیمت ہے جو آپ کو چکانا ہوگی، اور اس قتل کے بعد آپ کو چھپنے کی کہیں جگہ نہیں ملے گی۔ امریکہ کو سعودی عرب کو ہر قسم کے اسلحے کی فروخت فوری طور پر روک دینی چاہیے تھی۔ امریکی قوانین ایسے ممالک کو اسلحہ کی فروخت سے روکتے ہیں جو انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں میں ملوث ہیں، اور یہ بات محمد بن سلمان کے زیر سایہ آپریٹ کرنے والی سیکیورٹی فورسز کے بارے میں بالکل وثوق سے کہی جا سکتی ہے کہ وہ انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں میں ملوث ہیں۔ اطلاعات ہیں کہ جو بائیڈن، اب یہ بڑا دعویٰ کیا ہے انہوں نے، نکولس کرسٹوف نے، انہوں نے کہا کہ اطلاعات ہیں کہ جو بائیڈن اس بات سے خوف زدہ ہیں کہ محمد بن سلمان پر پابندیاں سعودی عرب کے ساتھ تعلقات کو زہریلا بنا دیں گی۔ جی بالکل، یہ تشویش رکھنا درست ہے، اور میں اتفاق کرتا ہوں کہ اکثر ایسے حکمرانوں سے بھی تعلقات رکھنا پڑتے ہیں جن کے ہاتھ خون سے رنگے ہوں، لیکن اپنے مفاد اور اپنے اصولوں کے درمیان توازن تلاش کرنے کی اس کوشش میں خطرہ یہ ہے کہ محمد بن سلمان، جن کی عمر صرف 35 برس ہے، اپنے والد کی وفات پر سعودی عرب کے فرما روا بن جائیں گے، اور پھر وہ اسی طرح نہ جانے کتنے ہی سال حکمرانی کرتے رہیں گے۔ خلیجی ممالک میں شورش ہوگی اور سعودی عرب اور امریکہ کے درمیان تعلقات میں دراڑیں کئی دہائیوں تک موجود رہیں گی۔ دوسرے الفاظ میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ کیونکہ سعودی عرب کے ساتھ تعلقات بہت اہم ہیں تو یہی وقت ہے کہ انہیں بچا لیا جائے۔ بائیڈن ہمت دکھائیں اور سعودی عرب کو واضح پیغام بھیجیں، یہی موقع ہے کہ کوئی تبدیلی لائی جا سکے۔ سعودی عرب کو باور کروایا جائے کہ انہیں ایک ایسے ولی عہد کی ضرورت ہے جو صحافیوں کے ٹکڑے ٹکڑے نہ کرتا ہو۔ محمد بن سلمان سعودی عرب کے گزشتہ 10 سال میں بننے والے چھٹے ولی عہد ہیں۔ ان 6 میں سے صرف شاہ سلمان ہی کو سعودی عرب کا بادشاہ بننا نصیب ہوا، 2 کا انتقال ہو گیا، 2 کو برخاست کر دیا گیا، اور ابھی محمد بن سلمان براجمان ہے۔ اگر سعودی عرب پر واضح کر دیا جائے کہ محمد بن سلمان کے بادشاہ بننے کی صورت میں سعودی عرب کے مغرب کے ساتھ تعلقات قائم نہیں ہو سکتے تو عین ممکن ہے کہ جلد ہی 7ویں ولی عہد کی شکل دیکھنا نصیب ہو۔ یہ سعودی عرب کو ڈکٹیشن دینا نہیں ہوگا، بلکہ ایسا ہوگا کہ انہیں حقیقت سے ابھی سے بتا دیا جائے۔ سارا وٹسن، جو ڈیموکریسی فار دی عرب ورلڈ ناؤ
کی ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہیں وہ سمجھتی ہیں کہ شاہ سلمان اور ان کے غیر جانبدار مشیروں پر یہ واضح کرنے کی ضرورت ہے کہ محمد بن سلمان کا ولی عہد رہنا سعودی عرب کو غیر مستحکم کر سکتا ہے۔ محمد بن سلمان متعدد مواقع پر ثابت کر چکے ہیں کہ وہ اپنی سلطنت پر بوجھ ہی نہیں بلکہ اس کے لیے خطرہ بھی ہیں۔ محمد بن سلمان وہی ہیں جن سے بین الاقوامی برادری نفرت بھی کرتی ہے اور ان سے دور رہنا بھی پسند کرتی ہے۔ امریکی حکام اکثر یہ توجیہ پیش کرتے ہیں کہ اگر ہم سعودی عرب کے ساتھ کو اسلحہ بیچنا چھوڑ دیں تو کوئی فرق نہیں پڑے گا، اس صورت میں فرانس یا پھر روس سعودی عرب کو اسلحہ بیچیں گے۔ لیکن یہ نہیں سمجھا جاتا کہ سعودی عرب کو امریکہ سے صرف جدید ترین اسلحہ نہیں ملتا بلکہ ایک اندیکھا انکہا وعدہ بھی موجود ہے، وہ یہ کہ ہم تمہیں ایران اور دیگر ممالک سے دفاع میں مدد دیں گے۔ یہ یقین دہانی نہ تو فرانس دے سکتا ہے اور نہ ہی روس۔ چند سعودی مجھے کہتے ہیں کہ یہ بات طے ہو چکی ہے کہ اب محمد بن سلمان ہی بادشاہ بنیں گے، یہ ہونی ہے اور اسے ٹالا نہیں جا سکتا۔ شاید یہ بات سچ ہو، مگر اس بات کو کیوں نظر انداز کیا جاتا ہے کہ محمد بن سلمان کا اپنے رقیب شہزادوں جیسا کہ شہزادہ احمد بن عبدالعزیز، جنہیں سعودی معاشرے میں بہت عزت بھی دی جاتی ہے، اور شہزادہ محمد بن نائف، ان دو شہزادوں کو گرفتار رکھنا اس بات کی دلیل ہے کہ محمد بن سلمان کو خود بھی اپنے بادشاہ بننے پر ابھی کامل یقین نہیں ہے۔ سعودی شاہی خاندان کے ساتھ قریبی تعلقات رکھنے والے ڈاکٹر خالد الجبری، جن کے والد کو مبینہ طور پر محمد بن سلمان نے قتل کروانے کی کوشش بھی کی تھی، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ولی عہد بننا اس بات کی ضمانت نہیں کہ آپ بادشاہ بھی بن جائیں۔ قانون پر عمل کیا جائے، محمد بن سلمان پر پابندیاں لگائی جائیں۔ اگر امریکہ ایسا کرے تو پورا ملک جمود کا شکار ہو جائے گا اور شاہ سلمان کے پاس نہ چاہتے ہوئے بھی محمد بن سلمان کو ہٹانے کے سوا کوئی چارہ نہیں رہے گا۔ پھر آگے وہ لکھتے کہ شاید میری رائے متعصب ہے کیونکہ میں جمال کو جانتا تھا۔ کچھ لوگ شاید یہ رائے رکھتے ہوں کہ اس قتل میں ایسا برا بھی کیا ہے، کئی حکمران ایسے ہیں جنہوں نے بہت سے قتل کروائے ہیں، سچ بات ہے، لیکن محمد بن سلمان جو جس چیز کو چھوتا ہے، جس بھی چیز کو چھوتا ہے اس پر اپنا زہر چھوڑ دیتا ہے۔ محمد بن سلمان نے لبنان کے وزیر اعظم کو اغوا کروایا، قطر کے ساتھ جھگڑے کا سربراہ بھی وہی تھا۔ محمد بن سلمان یمن میں آج کی دنیا کے سب سے بڑے انسانی المیے کی وجہ ہے۔ اس نے عورتوں کے حقوق کی بات کرنے والوں کو جیل میں ڈلوایا۔ اس نے سعودی عرب کی پہچان کو اس قدر نقصان پہنچایا جو ایران جیسا مخاصمت یا دشمنی رکھنے والا ملک بھی کبھی نہیں کر پاتا۔ تو مسٹر بائیڈن، یہ اب آگے آخر میں وہ لکھتے ہیں جو اپنا مشورہ لکھ رہے ہیں جو بائیڈن کے لیے، نکولس کرسٹوف، وہ کہتے ہیں کہ تو مسٹر بائیڈن، محمد بن سلمان پر پابندیاں لگانا صرف انسانی حقوق کے لیے آپ کا اشارہ نہیں ہوگا۔ جمال خاشقجی عمل پر یقین رکھنے والا ایک آدمی تھا، ایک پریکٹیکل آدمی تھا، وہ چاپلوسی پر یقین نہیں رکھتا تھا، وہ ایسی جمہوری عرب دنیا کا متمنی تھا جو عربوں اور امریکیوں کے لیے یکساں طور پر فائدہ مند ہو۔ اور ایک قاتل کو چھوڑ کر تم نے جو بائیڈن کو کہہ رہے ہیں کہ تم نے ایک قاتل کو چھوڑ کر جمال خاشقجی اور اس کے خواب کو دھوکہ دیا ہے۔ اب یہی آوازیں ہیں جو مختلف میڈیا آرگنائزیشنز ہیں امریکہ کی، ادھر سے جو ہے وہ اٹھنا شروع ہو گئی ہیں، تنقید ہو رہی ہے جو بائیڈن پر کہ انہوں نے محمد بن سلمان کے اوپر پابندیاں کیوں نہیں لگائی، ان کی ایڈمنسٹریشن ایک معذرت خواہانہ رویہ کیوں رکھے ہوئے ہے۔ ایک چیز تو واضح ہے کہ جو بائیڈن نے ایک بڑا بولڈ ڈیسیجن لیا جو ڈونلڈ ٹرمپ نہیں لے سکے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے اس سارے معاملے پر ساتھ دیا محمد بن سلمان کا۔ محمد بن سلمان نے انہیں مدد دی کہ عرب دنیا اسرائیل کو تسلیم کرے، ان کے مڈل ایسٹ پیس پلان کے اوپر عمل درآمد میں ان کا ساتھ دیا۔ محمد بن سلمان کے اس آشیرواد، ان کی اس ایک ٹیسٹ اپروول کے بغیر یہ ممکن نہیں تھا کہ عرب دنیا کے بہت سارے ممالک جنہوں نے آج اسرائیل کو تسلیم کر لیا وہ تسلیم کرتے۔ لیکن اس سارے کے آفٹر میتھ میں جو بائیڈن اپنا انتخابی وعدہ تو پورا کر رہے ہیں لیکن اس کے نتیجے میں جو امریکہ کو کرنا چاہیے وہ نہیں کر رہے، اور یہ نظر آتا ہے اب کہ شاید واقعی امریکہ اپنے طور پر یہ فیصلہ کر چکا ہے کہ سعودی عرب کو، سعودی عرب کی بادشاہت کے مستقبل کو، محمد بن سلمان کے مستقبل کو ان کے حال پر چھوڑ دیا جائے۔ لیکن اس رپورٹ کے آنے کے بعد ایک پوری دنیا میں پریشر بلڈ ہوا ہے سعودی لیڈرشپ کے حوالے سے، اور انٹرنلی جو وائسز ہیں وہ بھی
جو ہے وہ ان کے خلاف اٹھتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔